बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, बल्कि ये सदी की सबसे बड़ी खबर कहें तो गलत नहीं होगा। और वो ये है कि आज पाकिस्तान ने तारीख रकम कर दी है। नाज़रीन, बिलाखिर मशरिक़ वुस्ता में तीसरी आलमी जंग का तपता हुआ अलाव जो है उसको ठंडा करने में पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा करते हुए मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। नाज़रीन, ये इस वक्त ताज़ा तरीन जो अपडेट्स आ रही हैं वो क्या है, और दूसरी तरफ ईरान के अंदर सूरत हाल जो है वो अचानक जो है वो खराब क्यों हुई, अचानक जो है वहां पे मुजाहिरे हुकूमत मुखालिफ क्यों होना शुरू हो गए, इसकी भी तमाम तर डिटेल्स। जबकि पाकिस्तान की इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर तारीफें हो रही हैं, भारत समेत जो पाकिस्तान का असली दुश्मन भारत है वो भी पाकिस्तान की तारीफें करने पर मजबूर हो गया। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और इस मुआहदे और सालसी के हवाले से जो पाकिस्तान की कोशिशें हैं वो, और साथ ही साथ इस मुआहदे की जो शिकें सामने आई हैं इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। तो इस मुआहदे के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये ईरान की एक तारीखी फतह और पाकिस्तान की सबसे बड़ी फतह करार दी जा रही है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हुई है। 2 दिन पहले बल्कि कल रात को यूं लग रहा था कि अचानक ईरान की तरफ से बैलिस्टिक मिसाइल जो है वो दाग दिए जाएंगे और इसराइल को निशाना बनाया जाएगा, क्योंकि बैरूत के ऊपर इस जंग बंदी के दौरान ही, यानी जब बातचीत बिल्कुल किनारे पे लगी हुई है, तो इसराइल की जानिब से बैरूत के ऊपर लिबनान के दारुल हुकूमत के ऊपर हमला किया गया। इस हमले के बाद ईरान ने कहा कि हम इसका जवाब देंगे, जिसके बाद पाकिस्तान मैदान में आया। पाकिस्तान ने ईरान को काफी समझाया, अदरवाइज ईरान जो है वो अटैक का जवाब देने जा रहा था और फिर ये मामला खराब हो जाने थे। लेकिन नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भी शदीद नाराजगी का इजहार किया जो कि बैरूत के ऊपर अटैक हुआ है। इसके बाद नाज़रीन रात गए, पाकिस्तान ने बिलाखिर वो कदम उठा दिया। पाकिस्तान ने जो है वो बिलाखिर गैर मामूली जो है वो यूं समझ लीजिए कि फैसला करवाया, जिसके बारे में ये कहा जा रहा था काफी टाइम से कि ये फैसला नहीं हो पाएगा। बिलाखिर ईरान और अमेरिका के दरमियान जंग बंदी तमाम महाजों के ऊपर बशमूल लिबनान के ऊपर हमले फौरी तौर पे बंद करने के अहकाम दे दिए गए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद ट्वीट करके कहा जी कि मुआहिदा हो चुका है, ईरान जो है वो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ को खोल रहा है 30 दिन के लिए, और इसके साथ ही ईरान जो है वो जोहरी मामले के ऊपर भी बातचीत जो है वो करने जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ईरान ने ना तो अपना एटमी प्रोग्राम सरेंडर किया है, ना अपने मिसाइल प्रोग्राम से पीछे हटा है, ना अपनी जो प्रॉक्सीज हैं यानी जो इलाकाई प्रॉक्सीज हैं उनसे उनकी मदद और हमायत से पीछे हटा है। तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के ऊपर ईरान का कंट्रोल है। तो ये तमाम तर चीजें जो हैं, और उसके बाद अमेरिका की जानिब से ईरान के $300 अरब जो इनकी तामीर नौ के लिए ईरान की तामीर नौ के लिए अमेरिका की जानिब से अरब ममालिक के साथ मिलकर जो टाइम फ्रेम बनाया गया है वो ये बहुत बड़ी कामयाबी गर्दानी जा रही है। नाज़रीन, इब्तदाई तौर पे ये 60 दिनों के लिए जंग बंदी होगी और 30 दिनों के अंदर अंदर मामला जो है वो सारे जो है क्लियर किए जाएंगे। पाकिस्तान के अंदर ही ये बातचीत होगी और पाकिस्तान के इस्लामाबाद के अंदर कुछ मुज़ाकरात होंगे कुछ दीगर ममालिक के अंदर। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त जो अहम तरीन चीज़ है, जो सबसे गैर मामूली चीज़ है, वो ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की जो क़यादत है, जिसमें पाकिस्तानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, पाकिस्तानी जो प्राइम मिनिस्टर हैं मियां शहबाज शरीफ, इनका पूरी दुनिया में चर्चा हो रहा है। पूरी दुनिया में पाकिस्तान की सफारती कोशिशों को सराहा जा रहा है। यहां तक कि नाज़रीन, भारत में आज मैं एक टीवी प्रोग्राम उनका देख रहा था, तो उसके अंदर उनके जो तजियाकार हैं वो कहते हैं जी कि आज पाकिस्तान जो है वो भारत को उसने पिछाड़ के रख दिया है। आज भारत जो है वो कहीं पे नजर नहीं आ रहा और पाकिस्तान जो है वो आलमी अमन के लिए एक बड़ा मुआहदा करवा चुका है। और उसके बाद जब एंकर ने अपना साड़ निकालने के लिए कहा कि देखें वो तो पाकिस्तान तो सिर्फ मिडल में वो एक दूसरे के पैगाम दे रहा था,
تو اس کے بعد ناظرین انہوں نے پتہ کیا کہا, اس نے کہا جی دیکھیں پیغامات بھی اسی کو دیے جاتے ہیں جس کے اوپر اعتماد ہوتا ہے دونوں فریقین کو, تو اس بات کو ماننا پڑے گا کہ پاکستان نے بہترین جو ہے وہ امن کے لیے کوششیں کی ہیں, اور یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے ناظرین. آپ یوں سمجھ لیں کہ تیسری عالمی جنگ کے دہانے پہ دنیا پہنچی ہوئی تھی, اور مشرق وسطیٰ کے اندر جو تیل کی بندش ہے, یعنی باب المندب, اسٹریٹ آف ہرمز, ان کے بندش کی وجہ سے جو صورتحال بنی ہوئی تھی, تیل کی قیمتیں دیکھیں پاکستان میں کہاں سے کہاں پہنچ گئی. اب ناظرین ایران کے تیل کے اوپر, تیل کی فروخت کے اوپر پابندی ختم کر دی گئی ہے. ایران کو ابتدائی طور پہ جو $24 ارب امریکہ نے دینے انفریز کرنے ہیں وہ تو الگ ہیں, لیکن ابھی جو عرب ممالک کی طرف سے 12-14 ارب دیے گئے ہیں وہ الگ سے ہیں. تو یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو خطے کے ممالک ہیں انہوں نے ایران کی سپریمیسی کو تسلیم کر لیا. پہلے یہ ممالک جو ہیں وہ کافی زیادہ اڑے ہوئے تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ ہم جو ہے وہ بالکل بھی کوئی کسی قسم کا ان کو جواب نہیں دے سکتے, ان کے ساتھ جنگ ہم کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ ایران کو وہ کنسیڈر نہیں کرتے. وہ کہتے تھے ہمارے پاس امریکہ کے فوجی اڈے ہیں, وہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے تو ہمیں تو رولا ہی کوئی نہیں ہے. لیکن ایران نے اس مت کو توڑ دیا ہے کہ امریکی فوجی اڈے جہاں پہ ہوں گے وہاں پہ حملے نہیں ہو سکتے. حملے ہوئے, کامیاب ہوئے, اڈے تباہ کر دیے گئے, اور پھر اس کے بعد آپ یوں سمجھ لیجئے کہ جو مشرق وسطیٰ کے اندر طاقت کا توازن ہے وہ بدل چکا ہے. ایران کی طرف لوگ اب عرب ممالک جو ہیں وہ آ رہے ہیں, کبھی UAE جو ہے وہاں پہ جا رہا ہے, کبھی قطر جا رہا ہے وہاں پہ, کبھی سعودی عرب جا رہا ہے, بحرین اور کویت ہے وہ بھی پہنچ رہے ہیں. تو یہ تمام تر چیزیں اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ ایران جو ہے وہ ایک بڑی اور بہت بڑی جنگ جو ہے اس کو اس نے جیتا ہے. ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں اس وقت جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ بہتر ہوئی ہے. اب 19 تاریخ کو جنیوا کے اندر باقاعدہ طور پہ دستخط ہوں گے. امریکی وائس پریزیڈنٹ JD وینس نے اس بات کی تصدیق کی ہے, وہ کہتے ہیں جی میں خود وہاں پہ جاؤں گا اور دستخط کریں گے. اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین جو چائنا اور رشیا ہے وہ بھی اس کے وٹنس ہوں گے, اور پاکستان کے پرائم منسٹر, پاکستان کے فیلڈ مارشل جو ہے وہ سید عاصم منیر, وہ وہاں پہ موجود ہوں گے. یعنی عالمی جو سطح پہ بڑا یہ معاہدہ ہونے جا رہا ہے, اور اس کا کریڈٹ نو ڈاؤٹ پاکستان کو جاتا ہے, اور اس کا نام جو ہے وہ اسلام آباد ایکارڈ رکھا گیا, اور یہ ایک سب سے بڑی جیت ہے پاکستان کی. ناظرین دوسری طرف آپ کو یہ بتا چلیں کہ ایران کے اندر جو ہے وہ کچھ عناصر کی جانب سے اس وقت مظاہرے کیے جا رہے ہیں, اور مظاہرے کرنے کا مقصد آپ سمجھ سکتے ہیں کیا ہے. مظاہروں کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کی جانب سے غداری کی گئی, حالانکہ قومی مفادات کے اندر ایران نے وہ سارے فیصلے کیے ہیں جو کہ عوامی مفادات کے اندر ہیں. اب ایران کے پابندیوں کی وجہ سے جو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا, اب وہ بالکل آنے والے چند دنوں کے دوران بالکل وہ سارے معاملات ان کے کلیئر ہو جائیں گے. یہ جو چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں یہ ایران کی عوام کے لیے, یہ جو مخالف گروپس ہیں نا, آپ کو یاد ہے کہ جن کو غدر مچانے کے لیے لانچ کیا گیا, اب ان کو جو انہیں فنڈنگ دی گئی ہے, تو اب یہ اس طرح کے لوگ ہیں جو شروع ہو گئے. انہوں نے کہا جی شہیدوں کے خون کے ساتھ غداری کر دی گئی ہے. حالانکہ ایران نے ابھی نہ تو ایٹمی پروگرام سے سرنڈر کیا, نہ میزائل پروگرام, یعنی امریکہ نے جو مین شرائط رکھی تھی وہ ساری کی ساری ایران کی مانی گئی ہے, لیکن امریکہ کی نہیں مانی گئی. اس کے باوجود وہاں پہ اس طرح کا ماحول جو ہے وہ کریٹ کرنے کے پیچھے وہ عناصر ہو سکتے ہیں جو کہ نہیں چاہتے کہ جنگ بندی ہو, جو اسرائیل کی زیر تسلط ہیں, اور وہ اس طرح کے مظاہرے جو ہیں وہ کر رہے ہیں. بہرحال ایک اچھی چیز ہے, امن کے لیے کوششیں پاکستان کی, امن کے لیے کوششیں دیگر ممالک کی, پاکستان کے دوست ممالک کی پاکستان کی حمایت کرنا, یہ پاکستان کی بڑی جیت ہے. اور اس وقت عالمی سطح پہ پاکستان کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے, پاکستان کے چرچے ہو رہے ہیں, پاکستان زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں. لیکن عظیم دشمن جو ہے وہ پاکستان مخالف جو قوتیں تھیں جو پاکستان کو ڈی گریڈ کرنا چاہتی, جو چاہتے تھے کہ یہ ڈیل نہ ہو, پاکستان کو یہ کریڈٹ نہ ملے, ان کے منہ پہ ایک بہت بڑا تھپڑ ہے. الحمدللہ اس کے بعد اب دیکھے گا کہ پاکستان کی عروج اور ترقی کا وہ دور شروع ہونے جا رہا ہے کہ جس کے بارے میں حضرت اقبال نے فرمایا تھا کہ لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے, اپنے کمنٹ ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی